इश्क मोहब्बत की दुनिया में बड़ा मशहूर नाम है इश्क मजाजी की कायनात के अंदर, वह है लैला मजनू का नाम। तारीख़ में 3 लैला मजनू की दास्तान है। उसमें से तो एक दास्तान हज़रत कैस की, दूसरा मजनू है आमिर, बल्कि वो बनु आमिर से भी है। उस मजनू का जिससे दिल लगा था उसका नाम है लैला। मुसलमानों, अब ज़रा दिल के कानों से सुनना, ये कौन सा मजनू है? ये मजनू मरवान इब्ने हकम के दौर का मजनू है, यानी दौर ताबईन का मजनू है। अर्ज़ करने चला था, वो मजनू जो था, तारीख़ में 3 लैला मजनू की दास्तान है। हज़रत कैस का तज़किरा छोड़ रहा हूँ इसलिए कि वो एक अलग उन्वान है और बहुत बड़ा उन्वान है, लेकिन जो मरवान के दौर का मजनू है उसका तज़किरा कर रहा हूँ। वो जो मरवान के दौर का मजनू है वो उसकी लैला, वो दोनों एक कबीले से ताल्लुक़ रखते थे, कबीले बनु आमिर से, और ये दोनों बचपने में साथ साथ बकरियां चराने जाते थे। बकरियां चराते चराते अब उम्र बड़ी हो गई लाशौरी तौर पर, फिर एक दूसरे से मोहब्बत हो गई। बातें करते रहते जंगल में सुबह से शाम तक। फिर जब शाम होती तो उनको रात बहुत बेचैनी से गुजारना पड़ता, फिर सुबह जल्दी से चले जाते। उम्र बढ़ती गई, लैला मजनू आपस में मोहब्बत करते गए, बातें होती रही, बातों से बातें आगे बढ़ती गई। ऐसे हो गए जैसे 2 जिस्म एक जान, एक दूसरे के बगैर रह नहीं पाते। दोनों कबीले वालों को पता चला, जब दोनों के ख़ानदान वालों को पता चला, घर वालों को पता चला, तो उन्होंने कहा कि अब बालिग हो गई है लैला, इसलिए इस पे पर्दे डाल दिए जाए, उसको पर्दे में रखा जाए, वो बकरियां चराने नहीं जाएगी। अब मजनू शुरू में तो छुप छुपा के तो जाता, लेकिन बाद में जब पता चला तो उन्होंने मरवान को ख़त लिखा। हालांकि मरवान था खुद भी बहुत बिगड़ा हुआ, लेकिन आदमी दोस्तों के मामले में कुछ सख्त हो जाता है। अपने मामले में लाख बिगड़ा हुआ हो, हमारे कौम का हाल है ये, वो जितने बिगड़े रहेंगे, लेकिन अगर किसी का कोई ऐब देखेंगे ना तो पूरे मोहल्ले में चर्चा करेंगे। ये नहीं देखते कि मैं क्या हूँ, हमारा किरदार क्या है, हमारा अखलाक क्या है। हमें अपने गिरबान में भी तो झांक कर देखना चाहिए। हमें ये भी तो सोचना चाहिए कि अगर किसी मोमिन का ऐब देखो तो छुपा दिया करो, अल्लाह तुम्हारे ऐब को छुपाएगा। हमारा हाल है ये, हम खुद गलत करें। मरवान का हाल वही था, इसलिए कहते हैं ना कि सयाद सियासत में किस दर्जा सायाना है, बुलबुल पे नजर कौवे पे निशाना है। मरवान का हाल वही था, खुद इतना पापी था, लेकिन मजनू के बारे में जब बात आई तो कहा कि अब अगर इसके बाद मजनू लैला से मिलने आया तो उसका खून तुम पे हलाल करता हूँ, यानी मार डालना उसको। जब यह खत आ गया तो मजनू को कहा गया, देख मजनू, अब यह खत मरवान की तरफ से आया, क्योंकि लोग तेरा मर्डर कर डालेंगे, तुझे कत्ल कर देंगे। मजनू ने कहा कि अगर लैला की मोहब्बत में मुझे कत्ल कर दिया जाए तो फिर होना क्या है, इससे अच्छी बात क्या है। अलबत्ता फिर उसको मिलने से भी रोक दिया गया, अब वो छुप छुप कर भी नहीं मिल सकता। इसी गम में मजनू हो गया पागल। सही में मजनून अरबी में पागल ही को कहते हैं, इसलिए उसको मजनू कहा गया, यानी उसे पागल ही कहते हैं लोग। वो पागल हो गया। जब वो पागल हो गया ना तो वो नंगा घूमने लगा। ए मुसलमानों, दिल के कानों से सुनना, ये बहुत इबरत की बात है। वो नंगा घूमने लगा। अल्लाह ना करे तुम में से किसी का वो अंजाम हो, तुम में से किसी का वो हाल हो। मजनू जब पागल हो गया तो वो नंगा घूमने लगा। उसको कपड़े पहनाए जाते तो फाड़ देता। फिर एक वक्त वो आया कि मजनू के घर वाले मजनू को कैद करने के लिए मजबूर हो गए, और जब मजनू को कैद करने के लिए मजबूर हो गए तो मजनू को कैद कर दिया उन लोगों ने एक मकान के अंदर। तो मजनू अपने हाथ को चबाता, अपना गोश्त खुद ही चबा चबा कर खाता। मजनू हाथ चबाने लगा, गोश्त चबा चबा कर खाने लगा और बाल चबाने लगा। जब उसकी ये सूरत हाल हुई तो उसके बाप ने उसको मजबूरन छोड़ दिया। वो जंगलों बयाबान में बगैर खाए पिए भटकता रहता। किसी ने मशवरा दिया, एक काम करो, मजनू को हज पर लेकर के जाओ, हो सकता है काबतुल्लाह की तवाफ की बरकत से अल्लाह उसको शिफा अता कर देगा। जब उसको हज पर ले कर जाया गया, सब लोग लब्बैक लब्बैक पढ़ते और वो लैला लैला करता। और जब लोग तवाफ करते तो फिर ये होता, माअल्लाह, वो दुआ करता, ए अल्लाह, अगर मुझे लैला मिल गई, कोई तौबा करे ना करे, मैं तौबा कर लूँगा। अल्लामा इब्नुल जौज़ी फरमाते हैं कि जबल अबू कुबैस पर एक आदमी को लोगों ने देखा जिसका जिस्म खुला जा रहा था, तो लोग उसके पास आकर के कहा, ये कौन है? तो कहा, ये मजनू है। कहा, ये बात करेगा? तो कहा, ये किसी से बात नहीं करता, अगर ये बात करेगा तो एक ही शर्त पर, कोई लैला का नाम ले ले। अल्लाहु अकबर। वहाँ जबल अबू कुबैस पर किसी ने लैला का नाम लिया
اور جب لیلا کا نام لیا گیا تو لیلا کا نام لینے کے بعد فوراً وہ چیخ مرا اور بے ہوش ہو کر کے گر گیا۔ پھر اس کے بعد مینا میں کوئی کسی عورت کا نام لیلا تھا، اس نے اپنی بیوی کو لیلا کہہ کے پکارا، یہ خیمے کے اندر بے ہوش ہو کر کے گر پڑا۔ البتہ اس کو وہاں بھی چین نہ آیا اور پھر مجنو کو واپس اس کے وطن لایا گیا۔ اور جب مجنو واپس وطن میں آیا تو ادھر لیلا کا حال بھی ایسا ہی تھا۔ لیلا کے گھر والوں نے کسی کے ساتھ اس کی شادی کر دی تھی، لیکن لیلا اب بادل ناخواستہ اس کے ساتھ زندگی گزارتی تھی۔ البتہ مجنو تو پاگل ہو گیا تھا۔ دل کے کانوں سے سننا ہے مسلمانوں، ایک مرتبہ مجنو ایک راستے سے جا رہا تھا، کسی نے اس کو خبر دی، مجنو ہم تیری تعزیت کرتے ہیں۔ کہا کیوں؟ تو کہا کہ تیری لیلا کا انتقال ہو گیا ہے۔ اتنا سننا تھا کہ اس نے چیخ ماری اور رونے لگا اور اس کی آنکھوں سے خون کے آنسو نکلنے لگے اور وہ لیلا لیلا کہنے لگا۔ جب لوگوں سے پوچھا کہ اس کی قبر کہاں ہے تو وہ لیلا کی قبر پر گیا اور قبر پر جانے کے بعد اس نے لیلا کی قبر دیکھی اور قبر کو چوم کر اس نے ایک سر لیلا کی قبر پر مارا اور ہمیشہ کے لیے اس کا بھی انتقال ہو گیا۔ یہ لیلا مجنو کی داستان جو آپ کسی کی بھی سنتے ہوں یہ وہ نہیں ہے، بلکہ یہ علامہ ابن الجوزی بہت بڑے محدث ہیں، ان کی لکھے ہوئے میں نے اس کے چند اشارے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ یعنی گھر کی تباہی کا نام عشق مجازی ہے، گھر کی تباہی کا نام عشق مجازی ہے، تعلیم و تربیت کی بربادی کا نام عشق مجازی ہے، مال و دولت کی بربادی کا نام عشق مجازی ہے۔ انسان جب اس چکر میں پڑتا ہے نا، مال و دولت بھی جاتا ہے، عزت بھی جاتی ہے اور بدنام بھی ہوتا ہے۔ اس لیے آئیں آج ہم سب عہد کریں مسلمانوں، ہم اپنی اولاد کی ایسی تربیت کریں، ہم اپنے دوست و احباب کی ایسی تربیت کریں کہ کوئی اس راستے نہ جائے۔ ہاں اگر کسی کے دل میں عشق کرنے کا جذبہ ہے تو اللہ کے محبوب سے کرے۔ مجھے پتا ہے انسان مجبور ہے کہ اللہ نے اس کو دل دیا ہے تو وہ کسی نہ کسی سے محبت ضرور کرے گا، لیکن میرے مسلمانوں بھائیوں، اللہ نے دل دیا ہے تو ہمیں دلدار بھی عطا کیا ہے نا، ہمیں کسی اور طرف جانے کی ضرورت کیا ہے؟ ہمارا محبوب کتنا اچھا ہے، آپ کسی سے کیوں دل لگاتے ہیں؟ آپ اس سے دل لگائیے نا جو اللہ کا محبوب ہے، جو آمنہ کا لال ہے۔ اگر ہم دنیا والوں کو چھوڑ کر اگر اللہ کے محبوب سے دل لگاتے ہیں تو ہمارا یقین یہ کہتا ہے کہ ہم دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور قیامت میں بھی کامیاب ہوں گے۔ لوگ پوچھتے ہیں کہ اسلام محبت کرنے کا حکم دیتا ہے تو آپ منع کیوں کرتے ہیں؟ اور یہ بات سچ ہے، مذہب اسلام محبت کرنے کا حکم دیتا ہے، لیکن مسلمانوں محبت بھی کئی قسم کے ہوتے ہیں۔ آج مسلمان جو دنیا کے رنگین ماحول کے قواعد پر عمل پیرا ہو کر جس محبت کو انجام دیتا ہے، یعنی نکاح سے پہلے فون پر گفتگو کرنا، پارکوں میں ملنا جلنا وغیرہ، اور بھی بہت سے ایسے نظارے ہیں جو شریعت میں منع ہے۔ یہ ساری چیزیں محبت نہیں بلکہ یہ تو نفسانیت ہے۔ نفس کی تسکین کے لیے اے مسلمانوں اپنے اخلاق کی بربادی نہ چاہو۔ ارے محبت تو وہ ہوتی ہے جو عزت کو تحفظ دیتا ہے، نہ کہ عزت کو تار تار کرتا ہے۔ حقیقی محبت کی یہ پہچان ہوتی ہے کہ جو جس سے محبت کرتا ہے وہ اس کی خوب عزت کرتا ہے، اس کی حفاظت کرتا ہے، اور یہی محبت شریعت میں جائز ہے۔ لیکن لوگ آج محبت کو کچھ اور ہی نام دے دیتے ہیں۔ لاکھ پردے جھوٹ کے کھینچ دو زمانے کے سامنے، اے مسلمانوں کیا کہو گے قیامت کے دن خدا کے سامنے؟ مسلمانوں رحمت للعالمین کے نقش قدم پر عمل پیرا ہو جاؤ۔ اگر تم کامیابی کے خواہش مند ہو، میڈیکل سائنس جب بھی کسی ریسرچ میں کامیاب ہو کر فوائد کا دروازہ کھولتی ہے تو سامنے سنت رسول پہلے سے موجود ہوتی ہے۔ محبت میں پاکیزگی شامل حال رکھو، کسی کو محبت کے بدلے نفرت مت دو۔ محبت کے بدلے محبت تو سب دیتے ہیں، لیکن نفرت کے بدلے محبت دینا یہ ہمارے نبی کی سنت ہے۔ نبی کے جیسا کون یہاں اس دنیا میں آیا ہے؟ جس نے نبی کو دل سے چاہا اس نے سب کچھ پایا ہے۔ اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں جو حقیقی محبت ہے تو آپ اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اسے میری شریک حیات میں شامل عطا فرما۔ آپ اپنی حیثیت کے مطابق مانگیں گے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اپنے شان کے مطابق عطا کرے گا۔